अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीफ फारूक और नाज़रीन, नजम सेठी साहब आज मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद नहीं है, वो मौजूद हैं इस वक्त लंदन में, हमारे साथ ऑनलाइन हमें ज्वाइन करेंगे। स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब फैसल सब्ज़वारी साहब जो कि प्रोविंशियल मिनिस्टर हैं सिंध के फॉर यूथ अफेयर। इनसे बात करते हैं उस कन्वेंशन के हवाले से जो कि गुज़िश्ता रोज़ हुआ MQM का मुल्तान, लाहौर और रावलपिंडी में, किस हद तक कामयाब रहा, MQM का क्या मुस्तकबिल है पंजाब के अंदर, किस तरह से वो अपनी जो एक्सपेंशन फ्री है उसके ऊपर किस तरह से वो कैपिटलाइज कर पाएंगे, क्या वो समझते हैं कि किसी स्टेट पर जाकर वो फर्स्ट चॉइस बनेंगे, क्योंकि कल ये बात हैदराबाद रिजवी साहब ने कही कि वो डेफिनेटली थर्ड चॉइस इस वक्त बन चुके हैं और वो एक स्टेज आएगी जब वो फर्स्ट चॉइस बनेंगे। तो बिफोर वी स्टार्ट द डिस्कशन, और सेठी साहब से भी इसके ऊपर डेफिनेटली हम कमेंट लेंगे, तो आपको इस वक्त दिखाते हैं एक न्यूज़ पैकेज जो कि कंपाइल किया है हमारी न्यूज़ टीम ने, और उसमें जनाब अल्ताफ हुसैन साहब की कुछ जो स्पीच है उसके कुछ हिस्से हैं, आइए वो देखते हैं। लाहौर, मुल्तान और रावलपिंडी में MQM के कन्वेंशन से बैक वक्त टेलीफोनिक खिताब करते हुए अल्ताफ हुसैन ने कहा कि पंजाब की अवाम एक बार MQM का साथ दे तो वो मुल्क की दौलत लूटने वालों को कटहरे में खड़ा करेंगे और उनकी जायदादें बेचकर गरीबों में तकसीम करेंगे। कोई कहता है हम रोटी देंगे, कोई कहता है हम कपड़ा देंगे, कोई कहता है हम मकान देंगे, कोई कहता है हम गुर्बत से निजात दिलाएंगे। आप खुदा और रसूल को हाजिर और नाज़िर जानकर बताइए, क्या गरीबों को इंसाफ मिला? क्या गरीबों को बाइज्जत मुकाम मिला? मैं इन जालिम और जागीरदारों को बता देना चाहता हूँ कि अब गरीबों पर जुल्म बंद कर दो, वरना शिकारी कुत्ते तुम जागरों और जालिमों पर छोड़े जाएंगे। अल्ताफ हुसैन ने कहा कि वो पंजाब के अवाम को यकीन दिलाते हैं कि अगर उनका साथ दिया गया तो बड़े बड़े महलात अवाम में बांट देंगे। उन्होंने कहा कि लुटेरों से जंग के लिए अल्ताफ हुसैन पंजाब पहुंच गया है। MQM को एक दफा पंजाब के अवाम साथ दो, मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि तमाम मुल्क की दौलत लूटने वाले, कर्जे हड़प करने वालों को MQM कटहरे में खड़ा करेगी, अवाम के सामने उन्हें पेश करेगी और एक एक पाई उनकी जायदादें बेचकर पाकिस्तान के अवाम में तकसीम करेगी। अल्ताफ हुसैन का कहना था कि कश्मीर का मसला पाकिस्तान और भारत की हुकूमतें हल नहीं कर सकती, ये मसला MQM हल करेगी। अल्ताफ हुसैन ने अपनी तकरीर के दौरान अल्लामा इकबाल और बुल्ले शाह के इशार भी पढ़े। सच करो थे बरोबर मचता है, झूठ आखियां कुछ ना बचता है, जी गवा गला तू जचदा है, जच जच के जीवा कहती है, मुंह आई बात न रहती है। कन्वेंशन से अपने खिताब में अल्ताफ हुसैन ने कहा कि MQM वाहिद जमात है जिसने सियासी जमातों में इलेक्शन खत्म करने की शेख की शदीद मुखालफत की। जी नाज़रीन, आपने अभी ये पैकेज देखा। सेठी साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, फैसल सब्ज़वारी साहब यहाँ मौजूद हैं। फैसल साहब, सबसे पहले ये कन्वेंशन हुआ तीनों शहरों में, आप किस हद तक कामयाब समझते हैं इस कन्वेंशन को? क्योंकि जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं वो भी आपको मैं बताऊंगा, आपका व्यू लेते हैं पहले। अब जी देखें मुनीब, इस कन्वेंशन से पहले बहुत सारे लोग जो कि MQM को पंजाब में नॉन एंटिटी समझ रहे थे और सीरियस इतना नहीं लेते थे, उन्होंने भी बड़ा सीरियस लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स मैंने भी कुछ देखी हैं। कौन सीरियस नहीं ले रहा था? बहुत सारे लोग जो है ये कहते थे कि नहीं जी वो तो उस दिन पता चलेगा। और थोड़ा क्लैरिटी के लिए बताया करें ना, कौन लोग? पॉलिटिकल ओपोनेंट्स होते हैं, पॉलिटिकल इंक्लिनेशन वाले एनालिस्ट, मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी। मैं ये समझता हूं कि जो पॉलिटिकल लोग जेन्युइन पॉलिटिकल एपेटाइट नहीं है, जिनकी जो को एग्जिस्टेंस में बिलीव नहीं करते, वो कभी कभी कहते हैं ये बातें। और मैंने जो बात की जिसको आपने नहीं पकड़ा कि पॉलिटिकल इंक्लिनेशन वाले एनालिस्ट जो हैं वो एट टाइम्स दे वर क्लेमिंग, बट स्टिल मैं ये समझता हूँ, मैं तो खैर लाहौर में यहाँ पर था, जो मैंने मंजर देखा है और फिर मुल्तान के मनाजिर और रावलपिंडी के मनाजिर मैंने देखे हैं, तो बड़ा एक कामयाब पॉलिटिकल स्टेटमेंट दिया है MQM के वर्कर्स ने और ऑफिस बेरर्स ने। अच्छा, लोग हमसे बेसिस पूछते थे कि बेसिस क्या है जी, आप कैसे इतना बड़ा शो कर सकेंगे? उसकी बेसिस बड़े सिंपल है।
ہم نے پنجاب کے تمام ضلعوں اور ان کی کم و بیش تمام تحصیلوں میں اپنے پارٹی آفیسز قائم کیے ہیں. ہمارے آفس بیئرز، ہمارے ورکرز جو کہ 100% لوکل پنجاب کے غریب اور متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، وہ کئی ماہ سے کام کر رہے ہیں. یہ کنونشن ہم پچھلے کئی ماہ سے کرنا چاہ رہے تھے لیکن بوجوہ نہیں کر پا رہے تھے. ابھی بھی جب مینار پاکستان پہ ہمیں اجازت نہیں ملی تو بہت سارے لوگوں کا پارٹی میں یہ پوائنٹ آف ویو آیا کہ اگر ہمیں مینار پاکستان پہ جگہ نہیں ملی ہے تو اس طرح ہم تقسیم کر کے پروگرام جو ہے وہ مناسب نہیں ہو پائے گا. لیکن آخر میں دیٹ ڈیسیجن پریویلڈ کہ نہیں، ہم کب تک انتظار کریں گے کہ ہمیں مینار پاکستان پہ اجازت نہ ملے، کیونکہ جو ہمارا ورکر جو ہمیں جوائن کر چکا ہے خوشاب میں، اوکاڑا میں، ننکانہ میں، نارووال میں، خانے وال میں، تو وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ آئے اور اس اپنی اجتماعی قوت کا مظاہرہ دیکھے. یہ بالکل ویسا ہی تھا کہ 1984 میں جب ایم کیو ایم بنی ہے تو 1986 تک جو لوگ ایم کیو ایم کے ساتھ تھے وہ چھوٹی چھوٹی میٹنگز کے ذریعے گیدر ہوتے تھے اور چھوٹے چند گھروں میں چند محلوں میں میٹنگز ہوتی تھیں. کسی کو نہیں پتا تھا کہ ہم جوائنٹلی ایک اتنا اسٹرانگ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ دے پائیں گے. 8 اگست 1986 کو دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ 25 اپریل کا دن ایم کیو ایم پنجاب کے لیے بڑا ڈیفائننگ مومنٹ. اچھا یہ بتائیے کہ ابھی آپ نے کہا جو میڈیا کے اندر، جو پرنٹ میڈیا کے اندر رپورٹس آ رہی ہیں، ہم شور آپ نے بھی پڑھی ہوں گی، اس کے اندر کہا جاتا ہے کہ جو آپ کا ملتان کا کنونشن تھا، لگتا ہے کہ جی اس کے اندر آپ کو ایک سکسیس حاصل ہوئی، لیکن لاہور والا، راولپنڈی والا تو بلو ایوریج. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگین اگر آپ ایکیومولیٹڈ نمبر اٹھا لیں گے تینوں کے تو میرے خیال میں ون آف دی لارجسٹ گیدرنگ ان پنجاب پولیٹیکل ہسٹری. آر لیڈر اسپوکن ٹو آل دی آڈینسز تھرو ٹیلیفون. یہ بھی کہا گیا نا کچھ انسینٹیو گینز کی بات آج کی جا رہی تھی، شاید کسی کو انسینٹیو دیا گیا اس لیے لوگ آئے. کسے انسینٹیو دیا؟ یہ اب میڈیا کی رپورٹ ہے، پرنٹ میڈیا کی رپورٹ. ہاں نہیں، I'm just quoting it to you. اچھا وچ میڈیا؟ پرنٹ میڈیا نا، پرنٹ میڈیا، اخبارات. کوٹ می دا نیوز پیپر. میرا نہیں خیال کہ کسی نیوز پیپر میں اس طرح کی جگہ آئی، کیونکہ ایم کیو ایم کا کیا کلچر ہے. آئیے میں I'll quote it to you but afterward. میں کسی کی دلداری اس وقت نہیں کرنا چاہتا. For my learning. Sure. ایسا ہے کہ ہمیں یہ تو پتا ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ پولیٹیکل ورکرز کو انسینٹیو، میں آپ سے کھل کے بات کرتا ہوں، پیسے دیتی ہیں، کھانے کے اوپر لوگوں کو لے کر آتی ہیں. ایم کیو ایم کا سلسلہ ایسا ہے کہ پولیٹیکل ورکر یا جلسے اٹینڈ کرنے والے تو دور کی بات ہے، ہمارے جو پولنگ ایجنٹ بھی بیٹھتے ہیں وہ 100% ہمارے ورکرز ہوتے ہیں. الیکشن والے دن بھی وی ڈونٹ پے، رادر پیپل پے فار ایم کیو ایم. جیسے ایم کیو ایم کا ایک فنڈ ہے جس کا نام متحدہ قومی فنڈ ہے. ہر کارکن کے لیے لازم ہے ایم کیو ایم کے کہ وہ اپنی آمدنی کا منیمم 1% پر منتھ ایم کیو ایم میں دیتا ہے. تو یہ تو وہ ناقدین ہیں کہ جو آگے کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی دیکھیں گے تو پتہ. لیٹ می برنگ سیٹھی صاحب انٹو دی کنورسیشن. سیٹھی صاحب، آپ یہ ساری گفتگو سن رہے ہیں جو فیصل صاحب نے کہا، آپ کو کیا لگتا ہے جو ابھی تک رپورٹس آپ کو ملی ہیں، جتنا آپ پڑھ پائے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک سکسیسفل کنونشن ہے ایم کیو ایم کا؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ کافی عرصے سے ایم کیو ایم کوشش کر رہی ہے کہ پنجاب کے اندر اپنی سیاسی کارروائی شروع کرے، مگر پچھلے دور میں حالانکہ جنرل مشرف کے کافی پیارے تھے ایم کیو ایم والے، مگر پنجاب میں چودھری حضرات نے انہیں موقع نہیں دیا اور ہر کوئی نہ کوئی ایکسکیوز بنا دیا اور ان کی آرگنائزیشن کو بننے نہیں دیا. اور تو یہ تو بات واضح ہے، مگر اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا شہباز شریف صاحب کا رویہ ہے وہ فرق ہوگا یا نہیں. پہلی بات تو یہ تھی. یہ خود ہی فیصل صاحب ہمیں بتائیں گے کہ ان کو کیا دشواری ہوئی. میں سمجھتا ہوں اس وقت یہ کافی ڈپلومیٹک سٹانس لے رہے ہیں، تنقید نہیں کرنا چاہ رہے پنجاب حکومت کی، مگر جب چودھری حضرات کی حکومت تھی تو کافی کھلی تنقید ہوتی تھی کہ ہمیں اجازت نہیں دی جا رہی. دوسری بات یہ کہ ابھی بات ذکر ہو رہا تھا اخباروں کا کہ پرنٹ میڈیا میں کیا کیا لکھا گیا، کیا نہیں لکھا گیا. سیٹھی صاحب بالکل، یہ فیصل صاحب سے ہم پوچھتے ہیں ایک بریک کے بعد. فیصل صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، جناب نریم سیٹھی صاحب بھی ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، ہمارے ساتھ.